अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बड़ी लंबी ज़िंदगी दी थी और तकरीबन 950 साल तक तो उन्होंने अपनी कौम को अल्लाह की तरफ बुलाने में गुजारे। लेकिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने कहा कि हम तुझ पे ईमान नहीं लाएंगे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा, ए लोगो, अल्लाह की बंदगी करो, उसके सिवाय तुम्हारा कोई दूसरा माबूद नहीं, कोई इबादत के लायक नहीं। क्या तुम अल्लाह से नहीं डरते हो? कौम के सरदारों ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बात मानने से इनकार किया और एक दूसरे से कहने लगे, ये शख्स हमारा जैसा ही इंसान है, वो सिर्फ अपना रुतबा, अपना मर्तबा चाहता है। अल्लाह को अगर कोई नबी भेजना होता तो किसी फरिश्ते को भेजता। हमारे बाप दादा के वक्त में भी हमने कोई ऐसी बात नहीं सुनी। इंसान रसूल बनकर आए, बस ये कुछ दिमाग में बैठता नहीं है। हमें लगता है कि इसका दिमाग ख़राब हो गया है और शायद कुछ वक्त बाद ये ठीक हो जाएगा। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फरमाया, मुझे डर है कि किसी दिन तुम पे अल्लाह का अज़ाब नाज़िल हो जाएगा। कौम के सरदारों ने कहा, हमें लगता है कि तुम खुद ही गुमराही में पड़े हुए हो। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए मेरी कौम, मैं गुमराह नहीं हूँ, मैं गुमराही में पड़ा हुआ नहीं हूँ। मैं अल्लाह का रसूल हूँ, मैं अपने रब का पैगाम तुम तक पहुँचाता हूँ। मैं तुम्हारा खैर खा हूँ, मैं अल्लाह की तरफ तुम्हें रुजू कर रहा हूँ, लेकिन तुम हो कि मेरी बात मानते ही नहीं। कौम के सरदारों ने कहा, तुम हमारी तरह एक इंसान ही तो हो। हम देखते हैं कि हमारी कौम में जो लोग बेबस थे, जलील थे, कमतर थे, गरीब थे, उन्होंने तुम्हारी पैरवी इख्तियार की और हम में और उनमें अगर कोई फ़र्क है तो उनके ज़ात पात का है, उनके कमज़ोर होने का है। वो बहुत कमज़ोर हैं और हम बहुत ताकतवर हैं। तुम सब झूठे हो और हम सच्चे हैं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए मेरी कौम के लोगों, अल्लाह ने मुझको अपनी ख़ास रहमत अता फरमाई, मगर तुम्हें वो नज़र नहीं आती। आखिरकार हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने मुझसे कहा कि ए लोगों, तुम मुझ पे ईमान ले आओ, मैं तुम्हें अल्लाह के दीन की तरफ दावत दे रहा हूँ, मैं तुम्हें जन्नतों की तरफ बुला रहा हूँ। आखिरकार उन लोगों ने कहा, ए नूह, तूने हमसे बहुत झगड़ा किया और हमें बहुत वाज़ो नसीहत कर ली, अब बस कर, अपना अजाब लेके आ जा, जिसकी तू हमें खुली धमकी देता है, अगर तू सच्चा है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वो तो अल्लाह ही लाएगा अगर चाहेगा, और तुम अपनी ताकत नहीं रखते कि उसको रोक लो। जब नूह अलैहिस्सलाम को यकीन हो गया कि उनकी कौम हिदायत कबूल नहीं करेगी, तो उन्होंने अल्लाह के हुजूर दुआएं की कि ए मेरे रब, मैंने अपनी कौम के लोगों को दिन रात तेरी दीन की तरफ बुलाया, उन्हें तेरे दीन की दावत दी, लेकिन मैंने उन्हें जितने ही तेरे दीन की दावत दी वो इतना ही तुझसे दूर हो गए। और जब भी मैंने उन्हें सीधे रास्ते की तरफ बुलाया तो उन्होंने अपने कानों में उंगलियां ठोक ली और अपने कपड़े मुंह पे ढक लिए। वो बड़े गुरूर में अपनी गुमराही में पड़ गए। मैंने उन्हें ऐलानिया भी समझाया, मैंने उन्हें चुपके भी हिदायत की तरफ बुलाया। अपने रब से माफ़ी मांगने के लिए उनसे कहा कि मेरा रब बड़ा माफ़ करने वाला है, लेकिन उन्होंने मेरी एक ना सुनी। वो अपने सरदारों के कह में चलने लगे। उनके सरदार जिनके पास माल और औलाद है लेकिन फिर भी ना शुक्र हैं, उन लोगों ने बड़ा भारी मकर का जाल फैला रखा है। वो अपनी कौम से कहते हैं कि अपने बुतों को हरगिज़ ना छोड़ना। ए मेरे रब, मेरी कौम ने मुझे झूठा दीवाना करार दिया है, अब मेरे और उनके दरमियान दो टूक फैसला कर दे, उनसे बदला ले और मुझे और जो मोमिन है मेरे साथ उनको निजात दे दे। अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल फरमाई और नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि ए नूह, अब वक्त आ चुका है, तू एक कश्ती बना। नूह अलैहिस्सलाम ने एक कश्ती बनाई। नूह अलैहिस्सलाम जब एक कश्ती बनाने लगे तो उस वक्त बारिश सैलाब का कहीं नामो निशान न था, इसीलिए काफिरों के सरदार हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के पास से गुजरते तो उनका मजाक उड़ाते और कहते कि अब तुम्हारा पागलपन इस हद तक पहुंच गया है कि अब तुम खुशकी में कश्ती दौड़ाओगे। हमारी समझ में नहीं आता कि तुम्हारे अंदर कितना पागलपन है। ए नूह, क्या तुम ये कश्ती दौड़ा सकते हो? तुम इस कश्ती को कहाँ चलाओगे? क्या तुम हकीकत में पागल हो चुके हो? हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ऊपर उन्होंने तंज़ तारीज़ की और उन्होंने कहा कि क्या तुम अपनी कश्ती को सहराओं में दौड़ाओगे? हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जवाब में फरमाया,
آج تم ہنس رہے ہو، کل میں تم پہ ہنسوں گا، جلدی ہی وہ دن آئے گا کہ عذاب میں تم گرفتار ہو جاؤ گے۔ آخر وہ دن آیا کہ جب اللہ کا عذاب آ ٹپکا۔ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، اے نوح علیہ السلام، تم ہر طرح کے جانوروں کے ایک ایک جوڑے کشتی میں بیٹھا لو اور میرے مومن بندوں کو اس میں سوار کر لو اور کشتی کو سیلاب کی لہر میں تیراؤ۔ اللہ تعالیٰ نے آسمان سے موسلا دھار بارش برسائی۔ حضرت نوح علیہ السلام نے تمام چرند و پرند جانوروں کو کشتی میں سوار کیا اور خود مومنین کو حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی کشتی میں بیٹھایا۔ تمام کے تمام جانور کشتی میں سوار ہو گئے، مومنین بھی سوار ہو گئے۔ اب نوح علیہ السلام کی کشتی موج کے ساتھ دوڑنے لگی۔ نوح علیہ السلام کا بیٹا کافر تھا، وہ کشتی سے دور فاصلے پر کھڑا تھا۔ کشتی ایمان والوں کو لے کر روانہ ہوئی تو پانی کی ایک ایک موج پہاڑ کی طرح اٹھ رہی تھی۔ حضرت نوح کی نظر بیٹے پر پڑی تو انہیں پکار کر کہا، اے بیٹا ہمارے ساتھ سوار ہو جاؤ، کافروں کے ساتھ نہ رہو۔ اس نے جواب دیا، میں ابھی ایک پہاڑ پہ چڑھ جاتا ہوں اور میں اس پانی سے بچ جاؤں گا۔ اس وقت حضرت نوح علیہ السلام نے بیٹے کو دعوت دی، بیٹا آجا، اب بھی وقت ہے، لیکن بیٹے نے آنے سے انکار کر دیا۔ حضرت نوح نے فرمایا، اے میرے بیٹے، آج کوئی چیز اللہ کے حکم سے بچنے والی نہیں ہے سوائے اس کے کہ اللہ کسی پہ رحم فرما دے۔ اتنے میں ایک موج ان دونوں کے درمیان آئی، نوح کا کافر بیٹا پانی میں ڈوب گیا۔ جب حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو ڈوبتے دیکھا تو اپنے رب کو پکارا اور کہا، اے میرے رب، اے میرے پروردگار، میرے بیٹا کو اور میرے گھر والوں کو بچا لے۔ اللہ تعالیٰ نے اعلان فرمایا، اے نوح، تیرا بیٹا تیرے گھر والوں میں نہیں ہے، وہ تو بڑا بگڑا ہوا انسان ہے، اس کے لیے حقیقت میں تیرے حق میں اس کی رائے صحیح نہیں ہے اور اس کے بارے میں درخواست کرنا بھی نادان پن کی بات ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے فوراً عرض کیا، اے میرے رب، میں تیری پناہ میں آتا ہوں، مجھے معاف کر دے۔ پھر اللہ کا قہر ختم ہوا اور سیلاب کم ہوتا چلا گیا۔ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی جودی پہاڑ پہ جا کے ٹھہر گئی۔ لوگ آسانی کے ساتھ اتر گئے اور پھر زمین پہ لوگ آباد ہو گئے۔ اس طرح اس سیلاب کے بعد چند ایمان والے اور تمام قسم کے جانور جو بچ گئے تھے وہ تمام کے تمام زمین پہ آباد ہو گئے۔ اس لیے حضرت آدم علیہ السلام کے بعد حضرت نوح علیہ السلام کو آدم ثانی کہا جاتا ہے، یعنی دوسرا آدم، کیونکہ ان کے سیلاب کے بعد صرف انہی کی نسل باقی رہی تھی جو مومنین تھے۔ روئے زمین پہ بچنے والی تمام دنیا فنا ہو گئی تھی، غرق ہو گئی تھی۔ تو یہ حضرت نوح علیہ السلام کا قصہ ہے۔ اسی طرح کے دینی قصے دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ہمارے چند سوالوں کا جواب دیں۔ پہلا سوال، حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو کتنے دن اللہ کے دین کی دعوت دی؟ کمنٹ باکس میں ضرور اس سوال کا جواب دیں۔ دوسرا سوال، حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کس پہاڑ پر ٹھہری؟ اس سوال کا جواب بھی ضرور کمنٹ باکس میں دیں۔ تیسرا سوال، حضرت نوح علیہ السلام کے خاندان کے کتنے لوگ کشتی میں سوار نہ ہوئے اور وہ کون کون تھے؟